अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूँ। मिस्टर पतलो भी है उसके अंदर। अभी आप माफी दें हमें। आज आप ना नहीं कर रहे तो फिर मैं हाँ ही समझ रहा हूँ। असाइलम ले लो, यहाँ ना आओ, आपको मार देंगे, मैं आपकी जिंदगी चाहता हूँ कि महफूज रहे। शरारत कितनी की, ये तो है बहरहाल ये गुस्ताखी। कुछ सॉफ्टवेयर जिनकी ये प्रमोशन कर रहा था, तो ये मिस्टर एक्स ये बहुत सारे मिस्टर एक्स जो बैठे हुए हैं उनका आगे अलाइकार था। फिर उनको ईसाई कौम से माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने ईसाई कौम के ऊपर एक ऐसा इल्जाम लगाया है कि जो ऐब उनके अंदर पाया नहीं जाता। गलबा कर देते हैं, फसाद कर देते हैं, माइनॉरिटीज पाकिस्तान में महफूज नहीं है। यू आर मेकिंग अनमहफूज। वो मिर्जा जेलमी साहब के हवाले से, मिर्जा जेलमी साहब का कल एक बयान सामने आया जिसने पाकिस्तान की मसीही कम्युनिटी के अंदर और पाकिस्तान में रहने वाले ईसाइयों के अंदर एक खौफ की फिजा पैदा की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज की सबसे पहली और बड़ी अपडेट इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से है। इनका एक पॉडकास्ट क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने क्रिश्चियन कम्युनिटी से मुतल्लिक एक बयान दिया। बस बयान को दोहराना तो नहीं चाहूँगा, लेकिन हकीकत यह है कि इस पर इंजीनियर साहब को सख्त तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। कई उलमा और स्कॉलर्स ने भी इस पर रद्द-ए-अमल दिया। इनका कहना है कि इंजीनियर साहब को चाहिए कि अगर इनसे गलती हुई है तो वो रुजू करें और क्रिश्चियन कम्युनिटी से माफी मांगे। इस मामले में सबसे नुमाया नाम कैसर अहमद रजा साहब और अब्दुल वारिस भाई का है। अब्दुल वारिस भाई जो खुद रिवर्टेड मुस्लिम है और इस्लाम के लिए नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं, इनका कहना है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी या क्रिश्चियन मजहब में ऐसा कोई अकीदा मौजूद नहीं जैसा इंजीनियर साहब बयान कर रहे हैं। लिहाजा बेहतर यही होगा कि इंजीनियर साहब अपने बयान की वजाहत करें या इससे रुजू करें। तो मैं चाहूँगा कि आप इंजीनियर साहब का छोटा सा क्लिप एंड फिर कैसर अहमद रजा साहब का और फिर अब्दुल वारिस भाई का एक छोटा सा क्लिप देखें, ताकि आपको बात का अंदाजा हो सके। इन सब की पूरी वीडियोस का लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूँ अगर वो किसी क्रिश्चियन की बेटी है। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 5 में किस औरत के साथ जो मेरे नबी को दज्जाल समझती है, और अल्लाह मुझे इजाजत दे रहा है कि उनकी औरतों से तुम निकाह कर सकते हो। कोई सरफराज नहीं उठ के कोई पाकिस्तानी किसी क्रिश्चियन को, उनकी इबादतगाह को अगर वो नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, इसकी इस बात को सुनकर तो इसका तो बिल्कुल इसकी गर्दन पे आएगा, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन उसके बाद ज्यादा अफसोस की बात ये होगी कि यही साहब फिर बैठे हुए होंगे और कहेंगे कि देखो यार ये तो मुलायत है, ये तो ऐसे मतलब है कि गलबा कर देते हैं, फसाद कर देते हैं, माइनॉरिटीज पाकिस्तान में महफूज नहीं है। तो यू आर मेकिंग देम अनमहफूज। मुझे नहीं पता कि मोहम्मद अली मिर्जा भाई ने ये बात क्यों की है। अगर उन्होंने ये बात गलती से कह दी है, उनके इल्म में ऐसा कोई जो है वो अकीदा नहीं था और उन्होंने ये बात सराहतन नहीं की, तो फिर उनको ईसाई कौम से माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने ईसाई कौम के ऊपर एक ऐसा इल्जाम लगाया है कि जो ऐब उनके अंदर पाया नहीं जाता। अगर ये अपडेट पाकिस्तान के मशहूर फैमिली व्लॉगर डकी भाई के हवाले से है। कुछ दिन पहले जब वो मलेशिया के लिए रवाना हो रहे थे तो इन्हें एयरपोर्ट पर नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी NCCA ने गिरफ्तार कर लिया। अब हाल ही इतलात के मुताबिक इन्हें 4 दिन के जिस्मानी रिमांड पर एजेंसी के हवाले कर दिया गया है। इनकी गिरफ्तारी की असल वजूहत जानने के लिए पाकिस्तान के सीनियर एंकर पर्सन मंसूर अली खान साहब ने NCCA के डायरेक्टर मोहम्मद सरफराज चौधरी साहब के साथ एक खूबसूरत पॉडकास्ट रिकॉर्ड किया। उस गुफ्तगू में डकी भाई समेत दीगर फैमिली व्लॉगर्स और टिकटॉकर्स के केसेस पर तफसील से बात हुई। दिलचस्प बात यह है कि सरफराज चौधरी साहब ने इस पॉडकास्ट में यह भी इंकशाफ किया कि आने वाले दिनों में तकरीबन 20 मजीद टिकटॉकर्स और यूट्यूबर्स को गिरफ्तार किया जा सकता है। जब मंसूर अली खान साहब ने इनसे मिस्टर पतलू के हवाले से सवाल किया तो इन्हें फिलहाल इस पर खामोशी इख्तियार करने को ही बेहतर समझा। इस पॉडकास्ट में डकी भाई पर लगने वाली दफात और इनके मुमकिन नताइज पर भी तफसील से रोशनी डाली गई। मैं आप सब भाइयों को ये रिकमेंड करूंगा कि जरूर ये पॉडकास्ट देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। फिलहाल आइए मंसूर अली खान साहब की इस पॉडकास्ट का एक मुख्तसर क्लिप देखते हैं। EPL देख लें। इंडिया क्या कनेक्शन आपने बताया? कुछ सॉफ्टवेयर जिनकी ये प्रमोशन कर रहा था, तो ये मिस्टर एक्स ये बहुत सारे मिस्टर एक्स जो बैठे हुए हैं उनका आगे अलाइकार था। लेकिन आपने अपनी गुफ्तगू में कहा कि और भी अफराद हैं। कितने अफराद हैं? मिस्टर पतलो भी है उसके अंदर। अभी आप माफी दें हमें। आज आप ना नहीं कर रहे तो फिर मैं हाँ ही समझ रहा हूँ। नेक्स्ट अपडेट मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से है। जैसा कि आप सब भाई जानते हैं कि मुफ्ती साहब कुछ दिन पहले बांग्लादेश के दौरे पर गए थे। उसके बाद उन्होंने एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड की जिसमें अपने बांग्लादेश के तजुर्बात और ख्यालात शेयर किए। इस पॉडकास्ट में उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से एक शिकवा भी किया। मुफ्ती साहब का कहना था कि जब कुछ उलमा ने इंजीनियर साहब पर गुस्ताखी के फतवे लगाए थे तो इस वक्त उन्होंने इंजीनियर साहब की हमायत में एक क्लिप जारी किया था और कहा था कि गुस्ताखी हुई है या नहीं ये फैसला अदालतों का काम है। लेकिन जब मामला इन पर आया और इन पर गुस्ताखी का इल्जाम लगाया गया तो अगरचे इंजीनियर साहब ने इनकी हमायत में भी क्लिप बनाया, मगर साथ ही एक शरारत भी कर दी। उन्होंने ये मशवरा दिया कि मुफ्ती साहब बाहर ही रहें या फिर बैरून मुल्क पनाह ले लें, क्योंकि अगर वो पाकिस्तान वापस आएंगे तो यहाँ के कुछ जुनूनी लोग इनके जान के दर पे हो सकते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने इस पर कहा कि इंजीनियर साहब ने एक तरफ तो इनकी हमायत की, लेकिन दूसरी तरफ ये मशवरा दरअसल एक शरारत के तौर पर दिया। मुफ्ती साहब ने इस हवाले से क्या कहा मैं चाहूंगा कि मेरे साथ ये क्लिप जरूर देखें। गुस्ताखी है या नहीं है ये कोर्ट का काम है फैसला। लेकिन आप इंजीनियर की खयानत देखें। जब मुझ पे गुस्ताखी का इल्जाम लगा तो इंजीनियर ने मुझे फेवर तो दिया कि मुफ्ती साहब कनाडा में ही रहो, वहीं असाइलम ले लो, यहाँ ना आओ, आपको मार देंगे, मैं आपकी जिंदगी चाहता हूँ कि महफूज रहे। शरारत कितनी की, ये तो है बहरहाल ये गुस्ताखी। अपने इसी पॉडकास्ट में मुफ्ती साहब ने पाकिस्तान का 295C कानून पर गुफ्तगू करते हुए कहा इस कानून में 2 अहम तरमीम की ज़रूरत है। पहली ये कि कानून में वाज़िया तौर पर यह बताया जाए कि इशारतन या किनायतन गुस्ताखी से मुराद क्या है, ताकि कोई भी इसका गलत इस्तेमाल ना कर सके।
اور دوسری یہ کہ جب تک کسی پر 100% گستاخی ثابت نہ ہو جائے اس وقت تک اگر کوئی شخص کسی پر جھوٹا الزام لگائے تو خود الزام لگانے والے کو سخت سزا دی جائے. یہ پوڈ کاسٹ معاشرے کے ایک نہایت حساس معاملے پر روشنی ڈالتی ہے. اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. میری آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ اس کو ضرور دیکھیں. اس حوالے سے مفتی صاحب کا اس حوالے سے بیان کیا ہے, آپ یہ کلپ دیکھیں. 2 اضافے ہونے چاہیے. نمبر 1 اشارتاً کنایتاً کا مطلب کیا ہے, اس کو بہت واضح لفظوں میں ایکسپلین ہونا چاہیے. نمبر 2 دو ٹوک جب تک توہین, جو جس کا توہین کے علاوہ کوئی اور پہلو نکلتا ہی نہ ہو, وہ جب تک ثابت نہیں ہوگی, کسی نے اس کو کہہ دیا نا گستاخ ہے, تو پھر اس کے پھیٹی لگے گی ٹائٹ. نیکسٹ اپڈیٹ ساحل ادیم بھائی کے متعلق ہے. حال ہی میں ایک پوڈ کاسٹ کے دوران ان سے مدارس کے بچوں کے ساتھ ہونے والے زیادتیوں پر سوال کیا گیا. اس پر ساحل ادیم بھائی نے نہایت مؤثر انداز میں مدارس کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں مدارس کے مقابلے میں سکولز میں کئی گنا زیادہ ایسے واقعات پیش آتی ہیں, بلکہ اس سے بھی بڑھ کر کے یہاں گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کلچر پروموٹ کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ اگر تنقید کرنی ہے تو صرف مدارس پر نہیں بلکہ سکولز اور ان کے نظام پر بھی تنقید کریں, کیونکہ وہاں یہ برائیاں 10 گنا زیادہ ہیں. یہ پوڈ کاسٹ ایک مسجد میں ریکارڈ کی گئی تھی اور اینکر کے تمام مشکل سوالات کا ساحل ادیم بھائی نے بڑے مضبوط اور مدلل انداز میں جواب دیا. میں چاہوں گا کہ آپ سب بھائی یہ مکمل پوڈ کاسٹ ضرور دیکھیں, لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. لیکن ابھی ساحل ادیم بھائی کا چھوٹا سا کلپ دیکھیں. I have never even ایک دفعہ بھی خبر نہیں آتی اسکول نہ بھیجنا پلیز. وہاں پہ بچے کرسٹل میتھ میں یا نشے میں چل جائیں گے یا گینگ وائلنس میں چل جائیں گے یا لڑکیوں کو ایز اے کموڈٹی یوز کر رہے ہوں گے. گرل فرینڈ کا کلچر اس لیول پہ چل جائے گا کہ 9th گریڈ کی بچیاں پریگنٹ ہو رہی ہوں گی. یہ پاکستان کے اسکول کی بات بتا رہا ہوں میں, یہ انڈین موویز نہیں ہے. صرف 2 چیزیں آپ کرنا 10 ایڈ کیجیے گا اور آرگیومنٹ کی بیسس تو رکھیں آپ. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ جیسا کہ آپ سب بھائیوں کو میں نے ڈاکٹر زاہد نعمانی صاحب اور ٹریزی اسلامک والے بھائی کے پوڈ کاسٹ کے متعلق میں نے آپ کو ان کا ٹیزر دکھایا تھا. اب الحمدللہ پوڈ کاسٹ پبلک ہو چکی ہے, لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. میاں عمران ارشد نے انجینئر صاحب سے ایک پوڈ کاسٹ کی جس کا ٹیزر سوشل میڈیا پر وائرل جا رہا تھا. ابھی فائنلی الحمدللہ وہ ریلیز ہو چکی ہے. اس پوڈ کاسٹ کا بھی لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. اب آپ لنک پر کلک کر کے دونوں پوڈ کاسٹ وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ارشاد بٹری صاحب کی بھی. ارشاد بٹری صاحب نے ابھی منصور علی خان صاحب سے ایک پوڈ کاسٹ ریکارڈ کی جس میں انہوں نے کئی سنجیدہ سوالات, اس کا بھی لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. میں ضرور چاہوں گا کہ آپ سب بھائی یہ پوڈ کاسٹ ضرور دیکھیں. چھٹی اپڈیٹ بھی انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے ہے. انجینئر صاحب نے جو کرسچن کمیونٹی پر الزام لگایا ہے, اس معاملے پر معروف عالم دین علامہ حشام الہی ظہیر صاحب نے بھی اپنا موقف پیش کیا. ان کا کہنا تھا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا یہ بیان نہ صرف غیر مناسب ہے بلکہ مسیحی برادری کے لیے بھی دل آزاری اور نقصان کا سبب بن سکتا ہے. علامہ صاحب نے واضح کیا کہ اس طرح کے الفاظ مختلف مذاہب کے درمیان غلط فہمیاں اور فاصلے پیدا کرتے ہیں. حالانکہ اسلام ہمیں ہمیشہ حکمت, نرمی اور عدل کے ساتھ بات کرنے کی تلقین کرتا ہے. زور دیا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو چاہیے اس بیان پر کھل کر وضاحت کریں, اپنی غلطی تسلیم کریں اور مسیحی کمیونٹی سے معذرت کریں. ساتھ ہی علامہ صاحب نے کہا کہ رجوع اور توبہ ہی اس وقت بہترین راستہ ہے تاکہ مزید تنازعات سے بچا جا سکے اور امت مسلمہ میں اتحاد قائم رہے. اس حوالے سے علامہ حشام الہی ظہیر صاحب نے کہا کہ آپ خود سنیں. وہ مرزا جہلمی صاحب کے حوالے سے, مرزا جہلمی صاحب کا کل ایک بیان سامنے آیا جس نے پاکستان کی مسیحی کمیونٹی کے اندر اور پاکستان میں رہنے والے عیسائیوں کے اندر ایک خوف کی فضا پیدا کر رسول اللہ کی توہین کو بڑا چھوٹا سا جرم ثابت کرتے ہوئے کہتا ہے, اللہ کی قسم دل ہل رہا ہے کہ وہ الفاظ میں کہہ بھی سکتا ہوں, بدبخت کہتا ہے کہ یہ جو عیسائی ہوتے ہیں, یہ جو مسیحی ہوتے ہیں نا, یہ رسول اللہ کو دجال مانتے اور کہتے ہیں, یہ رسول اللہ کو دجال مانتے ہیں, پھر بھی اگلی بات سنیں. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور ان تمام اپڈیٹس کے متعلق آپ کی اپنی کیا رائے ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگر آپ کے پاس کوئی اہم نیوز اپڈیٹ ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ ہم اگلی نیوز ویڈیو میں کور کریں تو آپ مجھے انسٹاگرام پر بھیج سکتے ہیں جس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. یہ تھی آج کی تمام اپڈیٹس. انشاءاللہ ملتے ہیں اسی طرح کی ایک نئی اپڈیٹ اور نئی اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.